टीम डिस्कवर की मंजिल है आज जुनूबी पंजाब का एक ऐसा टुकड़ा जो आज भी है तारीख की मजबूत यादों में जकड़ा। मिलते हैं आज भी हजारों बरस पुराने कलों के आसार, जरखेजी में जिस धरती का होता है अव्वल शुमार। जो आज भी है डाले हुए तारीख की हर रग में जान, वो है दरियाए सिंध के किनारे आबाद पंजाब का एक तारीखी जिला रहीम यार खान। सन 1881 में ये नौशहरा से रहीम यार खान में ढला और सन 1943 में इसे जिले का दर्जा मिला। आज रहीम यार खान है चार तहसीलों से आबाद, जिनमें रहीम यार खान, लियाकतपुर, खानपुर और चौथी है सादिकाबाद। यूं तो यहां की जरखेजी और हरियाली है इसकी पहचान, मगर इसके एक चौथाई हिस्से पर फैला वसी सहरा जिसे कहा जाता है चोलिस्तान। चोलिस्तान और यहां की जिंदगी अपने आप में एक कशिश है रखती, जिसके हुस्न की तारीफ ख्वाजा गुलाम फरीद की काफियों में है मिलती। इस रेगिस्तान में कभी सिकंदर आजम ने था अपनी आमद का झंडा गाड़ा, जिसका सबूत है यहां आज भी मौजूद ये पतन मीनारा। रोही की इस खुश्क जमीन से है तारीख का बरसों पुराना नाता, जिसे चारों तरफ से है अजीम शान कलों ने घेरा। सत्रहवीं सदी में राजा रावल का बनवाया कला भीमवर कई सदियों तक दुश्मन को अपनी बुनियादों तले रौंदने वाला कला आज कहलाता है कला इस्लामगढ़। जहां से आज भी एक अजीम माजी की दास्तान का किस्सा है मिला, वो है यहां हाजी खान का 1775 में बनवाया खैरगढ़ कला। रहीम यार खान की भोंग मस्जिद रखती है पूरी दुनिया में अपना एक अलग मकाम। बेमिसाल फन्ने तामीर की बदौलत है गिनीस बुक ऑफ द वर्ल्ड में इसका नाम। जरई एतबार से ये सरजमीन नायाब है मानी जाती, क्योंकि ये गंदुम, गन्ना, सरसों, मकई, चावल और कपास जैसा सफेद सोना है उगाती। इस सरजमीन पर होती है अरब खानदानों की भी चहल पहल, जिनका ठिकाना है यहाँ शेख जैद बिन सुल्तान का बनवाया अबू धाबी महल। रहीम यार खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जहाज भरते हैं दुनिया भर के लिए उड़ान, यहाँ का रेलवे स्टेशन देता है मुसाफिरों को मंजिलों की अमान। यहाँ इल्म से मुनव्वर हैं सभी राहें, क्योंकि यहाँ है तामीर मिल्लत हाई स्कूल, एग्रीकल्चर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी जैसी दरसगाहें।
خدمت خلق میں بھی یہ شہر ہے قابل داد۔ الخدمت میڈیکل کمپلیکس، رحیم یار خان ہسپتال اور شیخ زید ہسپتال میں دی جا رہی ہیں دن رات مریضوں کو ہر طرح کی طبی خدمات۔ کھیلوں کے دیوانے یہاں کے صادق کلب اور عباسیہ سپورٹس کمپلیکس میں ہیں آتے، کیونکہ یہیں تو کھیلوں کے میلے ہیں لگائے جاتے۔ بچوں اور بڑوں کی دلچسپی کا ہر سیر و سفر ہے یہاں۔ رحیم یار خان وائلڈ لائف پارک کے نام سے جنگلی حیات کا گھر ہے یہاں۔ جہاں کی فضا میں گونجتی ہے ہر سو رب تعالی کی تعریف، وہ ہے یہاں ایک صوفی بزرگ اور شاعر خواجہ غلام فرید کی قیام گاہ چاچنا شریف۔ معرفت الہی کی یہاں چھائی ہے ہر سو گہری بہار، کیونکہ یہاں موہ مبارک میں ہے ایک اور ولی حمید الدین حاکم کا مزار۔ جن سے جڑا ہے یہاں کے مکینوں کا روزگار، وہ ہیں یہاں شاہی روڈ، غلہ منڈی، صدر بازار اور صادق بازار۔ جو بن جاتے ہیں سیاحوں کی زندگی کے یادگار لمحات، وہ ہیں بھونگ مسجد، کلا اسلام گڑھ، کلا خیر گڑھ، گلشن اقبال پارک، پلیئر لینڈ فیملی پارک اور مقبرہ دادی کرم خاتون جیسے سیاحتی و تفریحی مقامات۔ یہاں کی وہ سوغات جس نے لگائے پوری دنیا کے دل میں ڈیرے، وہ ہیں یہاں خانپور کے لاجواب پیڑے۔ یہاں کے لذیذ خوابوں کے لوگ ہو جاتے ہیں دیوانے، سجاول سویٹس کی مٹھائی، جلیبی چوک کی جلیبی، چک 72 کی کٹا کڑاہی، کوئٹہ ہوٹل، ساہر پیر میں پکنے والا نمک گوشت اور دریائے سندھ کی لذیذ مچھلی ہیں یہاں کے مشہور کھانے۔ اب ایسے دلچسپ شہر کا بھلا کون نہیں بننا چاہے گا مہمان؟ ہماری مانیے، آج ہی تشریف لے آئیے رحیم یار خان۔